बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 24 मई 2023 बरोज़ बुध 4 ज़िलक़अदा बमताबिक 1444 हिजरी सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। सऊदी अरब की हर माह बदलती हुई सूरत हाल, बदलते हुए कानून और ताज़ा तरीन खबरों के लिए इन्फो टीवी को सब्सक्राइब कर लें, घंटे के निशान को दबा दीजिएगा। आज के न्यूज़ बुलेटिन में नई अपडेट शामिल होंगी, वीडियो को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। सऊदी काबीना की जानिब से सूडान में महदूद मुद्दती जंग बंदी मुआहदे का खैर मकदम। सऊदी काबीना ने सूडान में महदूद मुद्दती जंग बंदी का खैर मकदम करते हुए उम्मीद ज़ाहिर की कि सूडान के दोनों फरीक मुकम्मल जंग बंदी के लिए जामे मुज़ाकरात और सियासी अमल को मौसर बनाने पर तवज्जो मरकूज़ करेंगे। काबीना ने इंडिया के साथ सकाफत के शोबे में मुफाहमती यादाश्त के लिए मुज़ाकरात का इख्तियार वज़ीर सकाफत को तफवीज़ किया है। सरकारी खबरसां एजेंसी एसपी के मुताबिक काबीना का इजलास मंगल को जद्दा के कसरुस्सलाम में शाह सलमान बिन अब्दुल अजीज़ की ज़ेर सदारत हुआ। विजिट वीज़े का नया तरीक़ाकार, स्टिकर की जगह QR कोड, काबीना ने मंजूरी दे दी। सऊदी काबीना ने विजिट और ट्रांजिट वीज़ों के इजरा के नए तरीक़ाकार की मंजूरी दे दी है। सरकारी खबरसां एजेंसी एसपी के मुताबिक काबीना का इजलास मंगल को जद्दा के कसरुस्सलाम में शाह सलमान बिन अब्दुल अजीज़ की ज़ेर सदारत हुआ। सऊदी दफ्तर ख़ारजा ने विजिट और ट्रांजिट वीज़ा के लिए पासपोर्ट पर स्टिकर की जगह QR कोड इस्तेमाल करने की हदायत जारी कर दी हैं। नए निज़ाम के मुताबिक विजिट या ट्रांजिट वीज़े की कार्रवाई कराने वाले के पासपोर्ट पर स्टिकर की बजाय वीज़ा जारी होगा, जिस पर QR कोड होगा। दफ्तर खारजा का कहना है कि यह फैसला मुलाजमत, इकामा और विजिट वीज़ों का नया सिस्टम मुतारिफ करवाने वाली पॉलिसी के तहत किया गया है। वज़ारत खारजा चाहती है कि इसकी कौंसलर खिदमात मेयारी और मोतबर हो। सऊदी दफ्तर खारजा ने बयान में कहा कि पहले मरहले में वीज़ा सिस्टम 7 ममालिक में नाफिज किया जा रहा है। मुत्तहिदा अरब अमारात, उर्दन, मिस्र, बांग्लादेश, इंडिया और इंडोनेशिया और फिलिपाइन में मुलाजमत, इकामा, विजिट और ट्रांजिट वीज़े ऑनलाइन जारी किए जा रहे हैं। नए पाकिस्तानी सफ़ीर अहमद फ़ारूक ने असनाद सफ़ारत पेश कर दी। सऊदी अरब में पाकिस्तान के नए सफ़ीर अहमद फ़ारूक ने मंगल को सऊदी अरब के नए वज़ीर बराए प्रोटोकॉल अमूर अब्दुल मजीद अल सिमरी को असनाद सफ़ारत की कॉपी पेश कर दी। याद रहे कि पीर को नए पाकिस्तानी सफ़ीर अहमद फ़ारूक ने अपने ट्विटर पैगाम में लिखा कि उन्होंने पाकिस्तान के सफ़ीर के तौर पर सऊदी अरब में चार्ज संभाल लिया है। उनका कहना है कि वो पाकिस्तान के सफ़ीर की हैसियत से दोनों मुल्कों के दरमियान ताल्लुकात को मज़ीद मजबूत बनाने के लिए काम करेंगे। जद्दा मेरल्टी ने आतिशज़दगी के वाक़यात के बाद अल-सवारिक खैराज मार्केट के दाखिली रास्ते बंद कर दिए। जद्दा की मेरल्टी ने जद्दा गवर्नरेट के जद्दा जनूब में अल-सवारिक मार्केट कॉम्प्लेक्स के दाखिली रास्ते बंद कर दिए, जहाँ एक हफ्ते के दौरान आग लगने के 2 वाक़यात पेश आए। रहमानिया मार्केट में 12 मई को पहली आग लगी थी, जबकि दूसरी आग 21 मई को लगी थी, जिसके नतीजे में फाल्कन मार्केट जल गई थी। उनकी जानब से ये कार्रवाई कुछ खिलाफ वर्जियों की निशानदही के बाद की गई है। आग लगने की तहकीकात के बाद हुकाम को पता चला कि सवारिक में गुज़श्ता अरसे के दौरान आतिशज़दगी के कई वाक़यात देखने में आए। उन्होंने मुतअद्दिद खिलाफ वर्जियों का भी पता लगाया, जिनमें बुनियादी तौर पर दुकानों के बाहर तजारती सामान की नुमाइश और इस्तेमाल शुदा कपड़ों की फ़रोख्त और गैर मुनज़्ज़म तरीके से चलने वाले स्टॉल्स के ज़रिए और उन्होंने मज़ीद बताया कि कोई भी साइट जो ख़तरे का बायस बनती है या आग लगने का बायस बनती है और आग बुझाने के तकाज़ों को पूरा करने में नाकाम रहती है या उनके बाद दुकानें चलाने का इजाज़तनामा नहीं है, खिलाफ वर्जियों को दूर करके या ज़िम्मेदारान हुकाम को मुनासिब समझे जाने वाले इक़दामात के ज़रिए सख्ती से निपटा जाएगा। अल-सवारिक मार्केट कॉम्प्लेक्स, जो कि 9000 मुरब्बा मीटर से ज़्यादा के रकबे पर वाक़े है, 26 तजारती कॉम्प्लेक्स पर मुश्तमिल है। एक्सपो 2030 की मेज़बानी अर्जेंटीना ने भी सऊदी अरब की हमायत कर दी। अर्जेंटीना ने एक्सपो 2030 की मेज़बानी के लिए सऊदी अरब की दरख्वास्त की हमायत की है। अरब न्यूज़ के मुताबिक अर्जेंटीना की वज़ारत ख़ारजा ने ट्विटर पर बयान में दोनों मुल्कों के दो तरफ़ा दरीना ताल्लुकात का हवाला देते हुए वर्ल्ड एक्सपो 2030 की मेज़बानी के लिए सऊदी अरब की हमायत का ऐलान किया है। बयान में कहा गया कि अर्जेंटीना की हुकूमत मशरिक़ वस्ती में सऊदी अरब को एक स्ट्रेटेजिक पार्टनर के तौर पर देखती है और दोनों मुल्कों के दरमियान सियासी और इक़्तिसादी ताल्लुकात को वुसअत देने के इम्कानात की कदर करती है। बयान में कहा गया, सऊदी अरब 2030 में एक्सपो की मेज़बानी के लिए रियाद मिसाली जगह है। अल इत्तेहादिया के मुताबिक अर्जेंटीना की जानिब से तायद व हमायत दोनों मुल्कों के तारीख़ी ताल्लुकात के मुस्तहकम होने का पता दे रही है। दहशतगर्दी और जासूसी के इल्ज़ाम में सऊदी शहरी को सज़ाए मौत। सऊदी अरब के मशरिक़ी रीजन में दहशतगर्दी के लिए दुश्मन मुल्क के साथ ताउन और जासूसी के इल्ज़ाम में एक सऊदी शहरी को सज़ाए मौत दे दी गई। सरकारी खबरसां एजेंसी एसपी के मुताबिक वज़ारत दाखिला ने मंगल को बयान में कहा कि सऊदी शहरी अहमद बिन अली बिन मातूक आल बदर ने एक दुश्मन मुल्क के लिए जासूसी की और सऊदी अरब से गैर कानूनी तरीके से निकल कर दुश्मन मुल्क के कैंप में शामिल हो गया था, जहाँ उसने बहुत सी ट्रेनिंग हासिल की थी।
پوچھ گچھ کے بعد الزامات ثابت ہو گئے۔ قانونی کارروائی کے بعد وہ اسپیشل فوجداری عدالت میں پیش کیا گیا۔ عدالت نے الزامات پر موت کی سزا سنائی اور اسپیشل فوجداری اپیل کورٹ پھر سپریم کورٹ نے سزا کی توثیق کر دی اور ایوان شاہی نے عدالت کے فیصلے پر حکم درآمد عمل درآمد کا جاری کیا تھا۔ ایونٹ گیمز وداؤٹ بارڈرز اپنا چوتھا ایڈیشن ختم کر دیا۔ دنیا میں الیکٹرانک کھیلوں کے لیے سب سے بڑے چیریٹی پروگرام پلیئرز وداؤٹ بارڈرز کے چوتھے ایڈیشن کی سرگرمیاں ختم ہوئیں اور جس کا اختتام سعودی الیکٹرانک سپورٹس فیڈریشن نے 10 اپریل سے 18 مئی 2023 تک کیا تھا، جس کے ذریعے اس نے دنیا بھر میں انسانیت کی مدد اور مختلف ضروریات کو پورا کرنے کے لیے $10 ملین فراہم کیے۔ 2020 میں اپنے آغاز سے لے کر اب تک یہ عالمی ایونٹ فلاحی کاموں کے لیے $30 ملین فراہم کرنے میں کامیاب ہوا ہے اور اس سال اس کا انعقاد ٹوگیدر فار گڈ کے نعرے کے تحت کیا گیا، جس کا مقصد مجموعی طور پر $40 ملین انسانی ہمدردی کی بنیاد پر امداد کو پہنچانا تھا۔ جدہ کیلنڈر 2023 میں سٹی واک میں ڈارک فیلڈ کی طرف سے روزانہ کی جانے والے پرجوش لمحات۔ ڈارک فیلڈ ایونٹ نے جدہ 2023 کے ایونٹ کیلنڈر میں سٹی واک کے علاقے میں چیلنج اور ایڈونچر کے مناظر میں سے ہر ایک کو اپنی طرف متوجہ کیا ہے۔ تفصیلات کے مطابق اس علاقے میں آنے والوں کو بہت سے خوفناک مناظر ہیں جو کہ جوش و خروش پیدا کر دیتے ہیں۔ اس گیمز میں حیران کن ابواب ایک ہوائی جہاز ہے جو کہ ایک خیالی پرواز کے ذریعے تشکیل پاتے ہیں، جو کہ ایک خوفناک ماحول میں رہتا ہے اور اندھیرے کے درمیان مختلف ہوائی آفات سے گزرتا ہے۔ ایک ایسے سفر کے ذریعے جو لوگوں کو 15 منٹ تک ہوائی جہاز حادثے کا تجربہ کرنے دیتا ہے اور جو زائرین کو دو دنیاؤں کے درمیان سفر کرنے کا ایک منفرد تجربہ کرتے ہیں، اور پہلا جعلی ہے، دوسرا اصلی، لیکن نتیجہ وہی ہے، ایک خوفناک امتحان جوش و خروش کے وقفے کے درمیان جو روزانہ آنے والوں کو اپنی طرف متوجہ کرتا ہے۔ سٹی واک اپنے دلچسپ شو، دلچسپ تجربات کے ساتھ بہت سے زائرین کو جدہ 2023 کے ایونٹس کیلنڈر کی طرف متوجہ کیا، جو تفریحی سرگرمیوں کے حصے کے طور پر زائرین کو پیش کیے جا رہے ہیں۔ لیبر کیمپ میں چھت گرنے سے ایک شخص ہلاک، متعدد زخمی ہو گئے۔ باہا میں واقع لیبر کیمپ میں چھت گر گئی جس کے باعث ایک کارکن ہلاک جبکہ متعدد زخمی ہو گئے۔ سبق ویب سائٹ کے مطابق محکمہ شہری دفاع نے امدادی کام شروع کر دیا۔ محکمہ شہری دفاع نے کہا زخمیوں کو نکالنے کا عمل جاری ہے جبکہ ان کی صحیح حالت کے بارے میں بعد ازاں اعلان کیا جائے گا۔ محکمہ شہری دفاع نے کہا کہ حادثے کے اسباب معلوم کرنے کے لیے تفتیشی ٹیم نے کارروائی شروع کر دی ہے۔ مدینہ ڈیولپمنٹ اتھارٹی کی اربن آبزرویٹری کے مطابق ریاض، جدہ اور مکہ کے بعد شہری آبادی کے لحاظ سے سعودی عرب کے خطوں میں مدینہ چوتھے نمبر پر ہے۔ اربن آبزرویٹری کی طرف سے جاری کردہ مدینہ 2023 کے مقامی جائزے سے یہ بھی ظاہر ہوا ہے کہ مدینہ خود ترقی کی سطح پر پہنچ گئے ہیں، جو کہ قومی شہری حکمت عملی ہے اس کے تحت جامع قومی ترقی کی اولین ترجیح کے طور پر سامنے آئے ہیں۔ توقع ہے کہ مدینہ آنے والے 30 سالوں کے دوران نمایاں ترقی کرے گا، جس سے اس کی مستقبل کی آبادی تقریباً 2.06 ملین تک وہ پہنچ سکتی ہے۔ سعودی گولڈ مارکیٹ میں منگل 23 مئی کو کاروبار کے آغاز پر سونے کے ریٹ میں اضافہ دیکھا گیا۔ عادل ویب سائٹ کے مطابق 21 کیرٹ 1 گرام سونا 207.09 ریال میں فروخت کیا جاتا رہا۔ 24 کیرٹ 1 گرام سونے کی قیمت 236.67 جبکہ 22 کیرٹ 1 گرام 216.95 اور 18 کیرٹ 177.50 ریال میں دستیاب رہا۔ ایمریٹس ایئر لائن نے رواں سال موسم گرما میں دبئی جانے کے خواہش مند لوگوں کے لیے ایک دلچسپ نئی آفر کا اعلان کر دیا۔ فرسٹ کلاس شرائط و ضوابط کے اطلاق کے ساتھ ایسے لوگ 22 مئی 2023 سے 11 جون 2023 تک فرسٹ کلاس یا بزنس کلاس میں ایمریٹس ریٹرن ٹکٹ کی خریداری کرتے ہیں یا دبئی میں سٹاپ اوور کرانے والے جو لوگ ہیں، دبئی کے مشہور 25 آورز ہوٹل دبئی ون سینٹرل میں 2 رات اعزازی قیام سے لطف اندوز ہو سکیں گے۔ پریمیم اکانومی کلاس یا اکانومی کلاس میں سفر کرنے والے لوگ دبئی کے نوٹل ورلڈ ٹریڈ سینٹر میں 1 رات اعزازی قیام سے لطف اندوز ہو سکتے ہیں۔ یہ خصوصی آفر 26 مئی سے لے کر 31 اگست 2023 تک کی سفری تاریخوں کے لیے دبئی میں 24 گھنٹے سے زیادہ سٹاپ اوور یا تمام ریٹرن ٹکٹس کے لیے قابل عمل ہیں۔ یہ آفر ایمریٹس کال سینٹر یا ٹکٹ یا emirates.com اور شراکتی جو ٹریول ایجنٹس ہیں اس کے ذریعے مسافروں کی آمد سے کم 96 گھنٹے پہلے کی بکنگ پر دستیاب ہے۔ دبئی کے مشہور میوزیم آف دا فیوچر کے بالکل قریب واقع 5 اسٹار اور 25 آورز ہوٹل دبئی ون سینٹرل وہ جدید انداز کے ساتھ روایتی
بدوی ثقافت اور ڈیزائن سے مزین ہیں۔ اگر آپ آرام کرنا چاہتے ہیں اور تو مسافر منفرد جو ہے وہ سوانا میں آرام کر سکتے ہیں، جہاں سے وہ دبئی کا حیرت انگیز شہر نظر آتا ہے۔ دبئی انٹرنیشنل کنونشن اینڈ ایگزیبیشن سینٹر کے اندر واقع نووٹل ورلڈ ٹریڈ سینٹر کے وسط میں ایک لگژری لیکن گھریلو ماحول فراہم کرتا ہے۔ سوئمنگ پول کے کنارے آرام کریں اور چلز پول بار سے اہم مشروبات اور ہلکے پھلکے کھانے کا لطف بھی اٹھا سکتے ہیں۔ یہ تھا ہمارا اب تک کا نیوز بلیٹن۔ آپ مزید اور اہم خبروں کے لیے ہمارا جو ہے وہ شام 6 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے، ویڈیو کو لائک اور شیئر کیجیے گا۔ آپ کے قیمتی وقت کا شکریہ۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم۔